बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में मुस्लिम लीग नून के एक खुफिया इजलास की अंदरूनी कहानी में आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। ख्वाजा आसिफ कैसे चौधरी निसार के कैंप में शामिल होने जा रहे हैं और जो इस्तीफ़े की बात की गई उस इजलास में ख्वाजा आसिफ की जानिब से वो क्या मामला है, कब वो इस्तीफ़ा दे रहे हैं, क्यों वो इस्तीफ़ा दे रहे हैं और कब वो शामिल होंगे चौधरी निसार अली खान साहब के साथ, इस हवाले से बहुत अहम तफसीलात हैं और एक्सक्लूसिव स्टोरी है जो कि आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। और दूसरी सबसे अहम खबर ये है कि हमजा शहबाज जो कि बड़े तहम्मुल मिजाज और बड़े खामोश रहते हैं, आज वो बोल पड़े हैं और मरियम नवाज़ को बराह रास्त उन्होंने टारगेट किया है। मरियम नवाज़ को उन्होंने ये कहा जाए कि भरी महफिल में ज़ोरदार तमाचा लगाया है तो ये गलत ना होगा। उन्होंने क्या कहा है, मरियम नवाज़ को क्या दो टोक उन्होंने जो है वो मौक़िफ़ उनके ख़िलाफ़ अपनाया है, क्या दो टोक जवाब दिया है और कैसे नून मीम शीन की उन्होंने तस्दीक की है। आज इस हवाले से भी बहुत अहम तफसीलात हैं, वो भी आपके साथ में शेयर करूँगा। तो नाज़रीन, मामला कुछ इस तरह से है कि एक इजलास हुआ है मुस्लिम लीग नून का और उस इजलास में एक तो शहबाज शरीफ, ख्वाजा आसिफ और ऑब्वियसली जो मुफाहमती बयानिए वाले जो लोग हैं वो उस इजलास में शरीक थे और वहाँ पर कुछ डिस्कशंस हुई। और ख़ास तौर पर ये जो इजलास था, इस इजलास में जावेद लतीफ़ साहब जो हैं जिन्होंने एक इंटरव्यू के ज़रिए जो बड़े इल्ज़ामात भी लगाए थे और ऑब्वियसली उन्होंने इनडायरेक्टली ख्वाजा आसिफ और नवाज़ शरीफ के ऊपर वो इल्ज़ामात लगाए थे और सोर्सेज ये बता रहे हैं कि ये तमाम तर जो वो मामलात कर रहे हैं जावेद लतीफ़ साहब, जिस तरह के उनकी जानिब से इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, जो मुफाहमत के बयानी की वो मुखालफत कर रहे हैं, मरियम नवाज़ के कहने के ऊपर वो ये तमाम तर जो चीज़ें हैं वो कर रहे हैं। अब यहाँ पर हुआ इस तरह से उस इजलास में, एक तो जावेद लतीफ़ वाला जो मामला है वो उसमें जो है वो डिस्कस किया गया और उसमें ये कहा गया कि जावेद लतीफ़ के ख़िलाफ़ कार्रवाई जो है वो क्यों नहीं की जा रही, क्योंकि गुज़श्ता दिनों जो आर्मी चीफ़ वाला भी मामला था उसमें भी जावेद लतीफ़ साहब की जानिब से या कि मरियम नवाज़ की जानिब से जो आर्मी चीफ़ की एक्सटेंशन वाला मामला था उससे उन्होंने अपने हाथ उठाए। उन्होंने कहा कि वो उस मुस्लिम लीग नून में मौजूद नहीं थी और वो इस गुनाह में शामिल नहीं थी और सारा जो मलबा था वो जो मुफाहमती ग्रुप है उसके ऊपर डालने की कोशिश की और ख़ास तौर पर इनडायरेक्टली ख्वाजा आसिफ साहब को टारगेट किया गया क्योंकि वो पार्लिमानी लीडर थे और ऑब्वियसली जो एक वफ्द यहाँ से गया था मुस्लिम लीग नून का लंदन में और वहाँ पर नवाज़ शरीफ से मुलाकात की। नवाज़ शरीफ ऑब्वियसली उस वक्त राज़ी तो थे लेकिन अब ये इस तरह से पोर्ट्रे किया जा रहा है कि नवाज़ शरीफ साहब राज़ी नहीं थे और यहाँ पर आकर ना जाने किसी ने क्या किया और गलत पैगाम जो है वो नवाज़ शरीफ का पहुँचाया और सब ने उस हक़ में वोट दिया और इनडायरेक्टली ख्वाजा आसिफ साहब को टारगेट किया जा रहा है कि वो पार्लिमानी लीडर थे तो उन्हीं के कहने के ऊपर ये चीज़ हुई और तमाम लोगों ने ख्वाजा आसिफ साहब या शहबाज शरीफ साहब जो मुफाहमती ग्रुप के साथ जो है वो ताल्लुक़ रखते हैं तो उनके कहने के ऊपर आर्मी चीफ़ की एक्सटेंशन के हवाले से जो है वो उन्होंने मुस्लिम लीग नून ने वोट दिया, लेकिन मरियम नवाज़ इसको डिनाई कर रही हैं। अब ये जो एक मैसेज पोर्ट्रे किया जा रहा है ख़ास तौर मुफाहमती ग्रुप ख्वाजा आसिफ या शहबाज शरीफ के हवाले से, तो इस हवाले से बहुत अहम डिस्कशन हुई उस इजलास के अंदर और ये कहा गया कि जावेद लतीफ़ साहब के ख़िलाफ़ कार्रवाई जो है वो की जानी चाहिए। हालांकि जो एक धमकी लगाई गई थी शहबाज शरीफ की जानिब से नवाज़ शरीफ को, उस धमकी के बाद जावेद लतीफ़ को नोटिस तो जारी कर दिया गया पार्टी की जानिब से, लेकिन उस नोटिस के जारी होने के बावजूद अभी तक कोई कार्रवाई जो है वो नहीं की गई जावेद लतीफ़ के ऊपर। तो इस पर नाज़रीन जो ख्वाजा आसिफ साहब हैं उन्होंने काफ़ी नाराज़गी का इजहार किया। अव्वल तो वो मरियम नवाज़ से पहले ही वो साइड पे हो चुके हैं और वो ये समझते हैं कि मरियम नवाज़ कोई लीडर नहीं है और जिस तरह से वो मरियम नवाज़ सियासत कर रही हैं वो कोई दुरुस्त तरीका नहीं है और उसी नक्शे कदम के ऊपर चल रहे हैं जो एक नज़रिया था चौधरी निसार अली खान साहब का और वो कहते थे कि अब हम जो है वो बच्चे जो होंगे कल के वो आज हमारे लीडर बनेंगे। यानी कि उन्होंने इनडायरेक्टली मरियम नवाज़ को ये कहा था कि नवाज़ शरीफ के बाद कोई अगर लीडर बनना चाहिए था तो पार्टी से जो सीनियर क़यादत थी उनमें से कोई होना चाहिए था, ये नहीं कि कल के जो बच्चे हैं जैसा कि मरियम नवाज़ हैं वो उनके सरों पर लाकर बिठा दिए जाएं। तो ख्वाजा आसिफ साहब का भी जो इस वक्त नज़रिया है वो भी यही है और वो उनके कैंप में बाकायदा तौर पर शामिल भी हो चुके हैं और उनकी जानिब से ये कहा जा चुका है कि अगर मामलात इसी तरह से चलते रहे और ये जावेद लतीफ़ वाला जो मामला है जो कि मरियम नवाज़ उसकी पुष्टपनाही कर रही हैं, अगर उनके ख़िलाफ़ नोटिस तो हो गया है, अगर उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं होती तो वो मुस्लिम लीग नून से
مستعفی ہو جائیں گے. اور یہ آبویسلی اس اجلاس میں بات ہوئی اور بہت اہم اور بہت بڑی خبر ہے. خواجہ آصف جو کہ بڑے ایک سینئر رہنما ہیں, سینئر لیڈر ہیں مسلم لیگ نون کے, اور بڑی ان کی گرپ بھی ہے. آبویسلی شہباز شریف کیمپ سے وہ تعلق رکھتے ہیں, لیکن یہ جو ان کی جانب سے دھمکی استعفے کی ہے اس کو بہت سیریس لینا پڑے گا. اور خاص طور پر اب یہ دیکھنا ہوگا کہ جاوید لطیف صاحب کے خلاف کارروائی جو ہے وہ ہوتی ہے یا نہیں ہوتی, کیونکہ اس تمام تر معاملے کے اوپر نواز شریف صاحب جو ہیں, جب ان کو یہ خبر ملی کہ خواجہ آصف یہ اس طرح سے استعفے کی بات کر رہے ہیں, تو انہوں نے بھی اپنے جو لندن میں کچھ رہنما موجود ہیں ان کے ساتھ مل کر ڈسکشن کی, اور ان کی جانب سے کہا گیا کہ مریم نواز کے خلاف جو گروپنگ کی جا رہی ہے اس گروپنگ کو قطعی طور پر برداشت نہیں کیا جائے گا. اور گروپنگ سے مراد یہی تھا کہ خواجہ آصف یا شہباز شریف گروپ جو ہے جو کہ ان کی مخالفت کر رہا ہے, ان کو کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا. اور ایک میسیج بھی پہنچا دیا گیا کہ اگر آپ مریم نواز کے ساتھ نہیں ہیں, ان کی مخالفت کریں گے, تو آپ کی پارٹی میں کوئی جگہ نہیں ہے. اور یوں یہ جو ایک تو کھل کر نواز لیگ جو ہے وہ سامنے آ گئی کہ کس طرح سے وہ میم نون شین میں تبدیل ہو چکی ہے. بس اب صرف انتظار اس بات کا ہے کہ خواجہ آصف صاحب استعفیٰ کب دیتے ہیں, یا مسلم لیگ نون کے مزید جو لیڈرز ہیں وہ استعفیٰ کب دیتے ہیں. اور آبویسلی اگر وہ نواز لیگ چھوڑیں گے تو ان کے پاس ایک آپشن تو یہ بھی ہے, جو خبریں بھی جو ہے وہ ڈیٹیلز بھی اس حوالے سے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی کہ چودھری نثار علی خان کے ساتھ بھی اس وقت بہت سارے نواز لیگ کے لوگ موجود ہیں, اور وہ ویٹ اس بات کا کر رہے ہیں کہ چودھری نثار علی خان صاحب کب باقاعدہ طور پر اس بات کا اعلان کریں تاکہ وہ بھی ان کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کریں. بہرحال خواجہ آصف کی جانب سے بھی اب یہ کہا جا چکا ہے, دیکھتے ہیں کہ آگے اس میں جو ہے وہ کیا موڑ جو ہے وہ یہ تمام تر معاملات جو ہیں وہ اختیار کرتے ہیں, اور نواز شریف کب تک اپنے اس بیانیے کو لے کر چلتے ہیں. دوسری اہم چیز یہ ہے ناظرین کہ حمزہ شہباز کی جانب سے مریم نواز کی جانب سے جو بیان دیا گیا تھا, اس بیان کے اوپر دو ٹوک الفاظ میں مریم نواز کو شٹ اپ کال دے دی گئی ہے. مریم نواز نے یہ کہا تھا کہ آرمی چیف کے ایکسٹینشن والے گناہ میں وہ شامل نہیں تھی, اور نہ ہی وہ اس مسلم لیگ نون میں تھیں. اس بات کا حمزہ شہباز نے باقاعدہ جواب دیا ہے, اور ایک پریس کانفرنس کے دوران ان کا کیا کہنا تھا وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ آرمی چیف کے معاملے کے اوپر کوئی بھی ابہام نہیں تھا, یعنی کہ مریم نواز جو ایک سچویشن کریٹ کرنا چاہ رہی ہیں کہ پارٹی میں اس والے سے اختلاف تھا, تو ایسی کوئی بات نہیں. آرمی چیف کے ایکسٹینشن کے معاملے پر کوئی ابہام نہیں تھا. یہ مسلم لیگ نون کی جو قیادت تھی یہ اس کا فیصلہ تھا, یعنی کہ قیادت سے مراد نواز شریف کا, شہباز شریف کا اور دیگر جو سینئر رہنما ہیں ان سب کا یہ مشترکہ یہ فیصلہ تھا, اور اس فیصلے کے بعد ہی آرمی چیف کے ایکسٹینشن کو ووٹ دیا گیا. اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ بعض فیصلے ملکی مفاد کو مد نظر رکھ کے بھی کرنے پڑتے ہیں, اور یہ جو فیصلہ ان کی جانب سے کیا گیا تھا ایکسٹینشن والا, یہ فیصلہ بالکل درست تھا. پارٹی نے یہ فیصلہ کیا تھا, اور قوموں کی زندگی میں ایسے دن آتے ہیں کہ جب انہیں ذاتی مفاد کو نہیں دیکھنا, ذاتی مفاد کی بجائے ملکی مفاد کو ملحوظ خاطر جو ہے وہ رکھا جاتا ہے. بہرحال جو ایک مریم نواز کا یہ بیانیہ تھا, اور جو وہ کہتی رہی ہیں کہ یہ وہ اس گناہ میں شامل نہیں, تو ان کو ایک شٹ اپ کال دے دی گئی ہے حمزہ شہباز کی جانب سے کہ وہ یہ بہکی بہکی باتیں نہ کریں, الٹی سیدھی باتیں نہ کریں. پوری قیادت کا اور پوری نواز لیگ کا یہ فیصلہ تھا, اور اسی وجہ سے آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے معاملے کے اوپر ووٹ جو ہے وہ دیا گیا ہے. بہرحال اس حوالے سے مزید جو بھی تفصیلات آتی ہیں وہ بھی آپ ناظرین کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. آپ اپنی رائے کا اظہار جو ہے وہ لازمی کیجیے گا کہ خواجہ آصف صاحب اگر ان کے حوالے سے جو خبر ہے استعفے والی, اگر وہ استعفیٰ دیتے ہیں تو کیا وہ چودھری نثار صاحب کے ساتھ شامل ہوں گے, کیونکہ اوبیسلی انہی کے کیمپ کے ہی وہ ہیں, جو ان کا نظریہ ہے وہ بھی انہی کا نظریہ ہے. اور دوسرا سب سے اہم چیز جو حمزہ شہباز نے دو ٹوک اب جواب دیا ہے, بہت عرصے بعد حمزہ شہباز بولے ہیں, تو کیا پارٹی میں اب واضح طور پر جو ایک اناؤنسمنٹ ہے کیا وہ ہونا باقی رہ گئی ہے کہ حمزہ شہباز اب علیحدہ بنا لیں گے اور مریم نواز علیحدہ ہو جائیں گے؟ اس حوالے سے آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا. آج کے ویلاگ سے اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.